अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। हमारे हिंदुस्तान में सरेआम मुसलमान बच्चों के स्कूलों के अंदर टॉर्चर किया जा रहा है, उन्हें दीन से दूर करने की कोशिश की जा रही है, उनके दिल के अंदर नफ़रत बगावत की आग को जलाया जा रहा है। कुछ ही रोज़ कबल आपने देखा सोशल मीडिया पर कि एक स्कूल के अंदर ऐसे उस्ताद भी हैं जो बच्चों के दिल के अंदर ये आग जलाती हैं कि हिंदुस्तान के अंदर तुम्हारा कोई हिस्सा नहीं, बल्कि हिंदुस्तान की आज़ादी में तुमने कोई हिस्सा नहीं लिया। और कुरान पर उनसे क्रॉस क्वेश्चन किए जा रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला के वजूद पर बात की जा रही है। मैं उनसे कहता हूँ कि इस नफ़रत की आग को ख़त्म करो। सबसे कबल मैं आप हजरात की नज़र एक छोटा सा शायर पेश करूँगा। ए मेरे हमनशीं चल कहीं और चल, ए मेरे हमनशीं चल कहीं और चल, इस चमन में अब हमारा गुजारा नहीं। बात गुलों की होती तो सह लेते हम, अब तो कांटों पे भी हक हमारा नहीं। आज आए हो तुम कल चले जाओगे, ये मोहब्बत को अपनी गवारा नहीं। उम्र भर का सहारा बनो तो बनो, दो घड़ी का सहारा सहारा नहीं। जब भी गुलिस्तान को लोहू की ज़रूरत पड़ी, खून हमने दिया गर्दनें भी कटी। अब ये कहते हैं हमसे ये अहले चमन, ये चमन है हमारा तुम्हारा नहीं। ज़ालिमों अपनी किस्मत पे नाज़ा न हो, दौर बदलेगा ये वक्त की बात है। वो यकीनन सुनेंगे सदाएं मेरी, क्या तुम्हारा खुदा है हमारा नहीं। अपनी जुल्फ़ों को रुख से हटा लीजिए, मेरा ज़ौक़ नज़र आज़मा लीजिए। आज घर से चला हूँ यही सोच कर, या तो नज़रें नहीं या नज़ारा नहीं। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत व आफ़ियत से होंगे। हाल ही में चंद दिन कबल एक वीडियो जो आपकी नज़र से भी गुजरी होगी, सोशल मीडिया पर एक वीडियो ने बड़ी गर्दिश की। स्कूल के अंदर तीसरी या चौथी पाँचवीं जमात के बच्चे हैं और एक मैम उन बच्चों से रोज़मर्रा इस तरह के सवालात करती है जिससे उनका जहन बगावत की तरफ मुंतकिल हो जाए। क्या पहले हमारे मुल्क के अंदर इतना अमन है, या इतना सुकून आ गया है कि उस्तादों का ये हाल है कि उस्ताद अपने बच्चों के साथ इस तरह का सलूक करते हैं। आइए आपकी नज़र में वो वीडियो करता हूँ, उस वीडियो में आप देखें, फिर मैं चंद बातें आप हजरात के सामने पेश करूँगा जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुसलमानों ने हिंदुस्तान के लिए क्या नहीं किया। इस वीडियो को मुलाहिज़ा फरमाइए। क्या नाम है आपका? मेरा नाम गोशिया है जी। क्या हुआ था? सर, मेरा जो भाई है फरहान अंसारी, वह 9th A में पढ़ता है, तो जिसकी क्लास टीचर का नाम हेमा गुलाटी है। जिस दिन चंद्रयान सक्सेसफुल चांद पे पहुंचा था, उस दिन उन्होंने चंद्रयान के बाद दीन के बारे में बातें करी। दीन के बारे में ये बात की कि मुसलमानों ने देश आज़ाद नहीं करवाया, उनका कोई योगदान नहीं है उसमें। मक्के का रंग तो काला अंधेरे की वजह से, और तुम्हारे दिल में रहम नहीं है, तुम जानवरों को काट देते हो, और तुमने हर चीज़ तलवार से जीती है। ये सारी बातें इस स्कूल में होती है कि कैसे शिक्षक है जो बच्चों को लड़ाई सिखा रही है। बेटा क्या हुआ था? आपका नाम बताइए। जुबैर अंसारी मेरा नाम है। स्कूल में हमारी क्लास टीचर ने बोला था, क्या बोला था बेटा? हमारे इस्लाम पे बोला था मक्का मदीना तुम्हारे अंधेरे से काला हुआ है। वो बोला था जो हमारे वो थे फौजी साहब, उन्होंने जो पत्थर रोका था उससे वो कहते मैं पत्थर होती तो मैं गिरा देती इसके ऊपर। मतलब और क्या हुआ बेटा? आप बताओ। मेरा नाम इशराक है। कौन सी क्लास में पढ़ते बेटा? 9th A में पढ़ता हूँ। मेरी मैडम का नाम हेमा गुलाटी है। मेरी मैडम ने मुझसे बोला क्या नाम है, आप बेजुबान जानवर कोई काट के खा जाते हो, आपको तरस नहीं आता जरा सा भी, आपको कोई काट के खाएगा तो आपको कैसा लगेगा। और कौन सा बेटा? और आपका कुरान के नाम है, आपका कुरान कुछ नहीं है, हमारी गीता है और ये है वो है। और वो मैम कहती थी ना इंडियन नहीं हो, आपने देश आज़ाद नहीं करवाया। ये तलाश नगर कानी नगर। मोहतरम नाज़रीन, आपने इस छोटी सी वीडियो से यकीनन समझ लिया होगा कि तालीम क्या देनी चाहिए और क्या तालीम मिल रही है। सबसे पहले कुरान के हवाले से जो इन्होंने बात की है कि कुरान पाक कोई किताब नहीं है, बल्कि हमारी गीता वगैरह दूसरी किताबें, हम उनका बड़ा एहतराम करते हैं। लेकिन उन्हीं के साथ साथ मैं ये कहता हूँ कि हमारे कुरान पाक के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने सरेआम ऐलान किया है, ए काफिरों, अगर तुम अपनी गोद में सच्चे हो, अगर तुम कहते हो कि कुरान पाक अल्लाह की किताब नहीं है, तो इस जैसी एक सूरत पैदा करके दिखाओ, बल्कि एक आयत बनाकर दिखाओ। यकीनन तुम नहीं बना सकते। अगर तुम्हारे अंदर इतना घमंड है, इतना तकब्बुर है कि कुरान पाक अल्लाह की किताब नहीं है, तो अल्लाह तबारक व तआला की नाजिल करदे इस किताब की एक सूरत पैदा करके दिखाओ, एक आयत बनाकर दिखाओ, तो हम मानेंगे। और रही दूसरी बात, चूँकि ये तुम्हारे जहन से परे है, आप लोग इसे समझ नहीं सकते कुरान पाक को वही समझेगा जिसने कुरान पाक को पढ़ा होगा। और ख़ास कर हिंदुस्तान की आज़ादी की जो आप बात कर रहे हैं, उसके हवाले से मैं आप हजरात के पेश नज़र सिर्फ 2 बातें आप हजरात के पेश नज़र करता हूँ। हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों का किरदार क्या रहा? मुग़ल शहनशाह बहादुर ज़फ़र का नाम तो सुना ही होगा आपने,
یقیناً آپ اس سے ناواقف نہیں ہیں۔ اگر آپ نے نہیں سنا تو کتابوں میں جا کر پڑھ لیجیے گا، ہندوستان کی تاریخ میں، یا گوگل پر سرچ کر کے دیکھ لیجیے گا۔ 1857 کی جنگ جو پورے ہندوستان کے اندر شروع ہو گئی تھی، یہ جنگ 31 مئی کو ہونے والی تھی۔ انگریزوں کے خلاف یہ بہت بڑی جنگ ہوئی، جس جنگ کی قیادت، جس جنگ کے سپہ سالار مغل خاندان کے شہنشاہ بہادر شاہ ظفر تھے۔ 31 مئی کو یہ جنگ شروع ہونے والی تھی، مگر برطانوی جو فوج تھی، برطانوی فوج، اس میں موجود ہندوستان کے سپاہیوں نے 10 مئی کو ہی بغاوت کر دی۔ اس 1857 کی جنگ آزادی میں تقریباً 5 لاکھ مسلمان تھے۔ اس جنگ کے اندر 5 لاکھ مسلمان شہید ہوئے، اور جن میں 5000 صرف علماء تھے، قرآن کے حافظ تھے۔ انہیں سور کی چربی مل کر جلایا گیا، ان کی لاشوں کو لاہور کراچی تک ان کی لاشیں پیڑوں کے اوپر باندھی گئی، ان کی گردنیں کاٹی گئی، اور پھر بھی تم کہتے ہو کہ ہندوستان۔ اس کے بعد چلے جائیں، آپ ہی کے ایک زبردست ادیب صحافی لکھتے ہیں جن کا نام ہے وادیب انجانی خشونت سنگھ۔ یہ لکھتے ہیں کہ مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد نے ہندوستان کی آزادی میں حصہ ہی نہیں لیا، بلکہ بڑھ چڑھ کر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ یہ لکھتے ہیں کہ دہلی انڈیا گیٹ پر تقریباً ایک تحریر ہوئی جس میں آزادی میں شریک ہونے والے لوگوں کا نام لکھا گیا، جس میں 95,300 لوگ آئے، اور ان 95,300 لوگوں میں سے 61,945 جو تھے وہ مسلمان تھے، کلمہ گو تھے، لا الہ الا اللہ پڑھنے والے تھے۔ اور پھر بھی کہتے ہو کہ ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں کا کوئی کردار نہیں۔ بھئی، یہ ہندوستان مسلمانوں نے آزاد کر کے آپ لوگوں کو بطور تحفہ بخشا ہے، اس میں ہمارے علماء نے خون بہایا ہے۔ اور میں ایک بار پھر گزارش کرتا ہوں کہ ایسے استاذوں کی پھیلی ہوئی نفرت نے ہمارے ملک کے اندر نفرت کو اجاگر کیا ہے۔ ان کے ان بدفعل اور بدقول کی وجہ سے مسلمان ہندو الگ الگ ہو کر اس وقت زندگی گزار رہے ہیں، حالانکہ ایسا تھا نہیں۔ یہ دونوں جنس مسلمان اور ہندو مل کر ہندوستان کی آزادی میں لڑے اور ہندوستان کو آزاد کیا۔ آج کم سوچ، گھٹیا سوچ کے چند ایسے افراد ہیں جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں جس سے مسلمانوں کی دل آزاری ہو۔ ہمارے ہندو برادری کے ایسے نوجوان جنہیں تاریخ کا پتہ نہیں، علم کا پتہ نہیں، صرف ان کی بنائی ہوئی باتوں پر عمل کر کے لڑائی جھگڑا فساد پر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ مسلمانوں نے ہمیشہ امن کا، سکون کا درس دیا ہے۔ یاد رکھیں، قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب بھی تمہیں لڑائی کی نوبت آ جائے تو ہرگز نہ لڑو، ہرگز لڑنے کی کوشش نہ کرو، امن کو برقرار رکھو۔ ہاں، جب پانی سر سے اوپر چلا جائے تو پھر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فضرب الرقاب، تو پھر ان کی گردنوں کو پکڑو۔ اپنی تاریخیں الٹ کر دیکھ لینا۔ اگر آپ مسلمانوں کی تاریخ دیکھنا چاہیں گے تو مسلمانوں کی تاریخ میں آپ کو جنگ احد، بدر اور شاملی کا میدان ملے گا، احد و بدر کے نقوش ملیں گے۔ اگر مسلمانوں کی تاریخ دیکھنا چاہیں گے، آپ کے آباء و اجداد سے لڑنے والے حضرت عمر ملیں گے۔ اگر مسلمانوں کی تاریخ کو کھروجو گے، آپ کے باپ داداؤں کو قتل کرنے والے، داداؤں سے لڑنے والے حضرت حمزہ ملیں گے۔ اگر مسلمانوں کی تاریخ کو کھروجو گے، آپ کے دیوتاؤں کو توڑنے والے محمد رسول اللہ ملیں گے۔ خدارا مسلمانوں کو نہ چھیڑو، ان کی تاریخ کو نہ کھروجو۔ اگر یہ مسلمانوں کی تاریخ کو کھروجو گے، ان کے ساتھ دل آزاری کرو گے، ان کو پریشان کرو گے، یاد رکھنا صلاح الدین ایوبی کے آنے میں وقت نہیں لگے گا، محمد بن قاسم آنے میں دیر نہیں لگے گی۔ اس لیے ان کی ذوالفقار نیچے ہے تو اسے نیچے ہی رہنے دو۔ اگر یہ ذوالفقار اپنے میان سے باہر نکل گئی، پھر یقین جانے آپ کا کوئی حال نہیں ہوگا۔ اپنی تاریخ کو جا کر دیکھ لیں، پھر چھپنے کے لیے بھی جگہ نہیں ملے گی۔ یہ مسلمان جب تک نہ جنگ کی آزادی کے اندر اپنی گردن کٹوا دیں، تب تک یہ اللہ سے وعدہ کر لیتے ہیں کہ اب ہم پیچھے نہیں ہٹنے والے۔ اس لیے ہمیں موت کی ڈر نہیں ہے۔ موت کی فکر کافر کو ہی ہوتی ہے، جس کو مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر یقین نہیں ہوتا۔ ہمیں مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر یقین ہے، شہید ہونے پر بھی ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں اجر ملنے والا ہے، ہمیں اس میں بھی لذت محسوس کرتے ہیں۔ اس لیے خدارا مسلمانوں کو نہ کھروجو۔ اگر مسلمانوں کو کھروجو گے تو آپ جا کر بدر کے میدان کو دیکھ لو، احد کے نقوش کو دیکھ لو، شاملی کے میدان کو دیکھ لو، پھر آپ کو اپنی عقل جو ہے وہ ٹھکانے پر لانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، خود ہی آپ کا میٹر لیول پہ آ جائے گا۔ اس لیے میں ایک بار پھر گزارش کرتا ہوں کہ ایسے استاذ، ایسے صحافی جو بچوں کے اندر نفرت کی آگ کو اجاگر کریں، ان کو چاہیے کہ ہوش کے ناخن لیں، ہوش کی آنکھیں کھولیں۔ ہمارا ملک پہلے سے ہی تباہ و برباد ہو رہا ہے، ملک کو بچانے کی کوشش کریں۔